ये अहमदी हजरात है, तो क्या इनके पीछे कभी कहीं उनके पास गए हो तो इनके पीछे क्या नमाज पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो अपने आप को मुस्लिम कहते हैं? अगर वो अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ रहे हैं, उन्होंने नमाज में कोई बिदअत दाखिल नहीं कर दी, तो बेतकल्लुफ नमाज पढ़ी। जो शख्स इमामत की जगह पर खड़ा हुआ है, वो अगर अपने आप को मुसलमान कहता है, तो मुझको या आपको क्या हक है कि हम उसके इस्लाम का इनकार करें? नमाज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ी जा रही है, तो क्या वजह है कि हम उससे अलग? ज़ेर नज़र आपने वीडियो मुलाहिजा फरमाई। ये वीडियो है जावेद अहमद गामदी साहब की, जिसमें साइल ने उनसे एक सवाल पूछा और उसका सवाल ये था कि कादियानी इमाम के पीछे नमाज हो जाती है कि नहीं। अब गामदी साहब ऐसी शख्सियत हैं कि इनको अपनी बातें याद नहीं रहती। ये खुद इस बात को तस्लीम करते हैं कि मैं कादियानियों को काफिर समझता हूँ। तो सवाल ये पैदा होता है गामदी साहब कि काफिर नमाज का मुकल्लिफ है या नहीं। क्या काफिर को नमाज पढ़ने से सवाब होता है कि नहीं। तो जवाब तो ये मिलता है कि नमाज हर मुसलमान आकिल बालिग पर उसके मुकर्रर औकात में फ़र्ज़ है, यानी दिन में 5 औकात में फ़र्ज़ है। लेकिन गामदी साहब चूँकि कादियानी नवाज हैं और इनके चैनल पर काफ़ी ये एक्टिव रहते हैं, तो इन्होंने एक नया शोशा छोड़ दिया और कहने लगे कि बिला तकल्लुफ़ आप नमाज पढ़ें, तो मुझे तो कोई हक नहीं पहुंचता कि मैं किसी मुसलमान को काफिर कहूं। अरे बंदा खुदा, खुद ही तो उसको काफिर कह रहा है और खुद ही तो उसको मुसलमान कह रहा है। अब बात तो तेरे ईमान पे आ गई है कि तू किस तरफ खड़ा है। क्योंकि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में नमाज की फ़र्जियत का हुक्म फरमाया है, तो उसमें ईमान वालों को खिताब किया है। इन्नस्सलाता कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता। बेशक नमाज मोमिनीन पर फ़र्ज की गई है मुकर्ररा औकात में। तो मोमिन मोमिनीन इसका ताल्लुक है ईमान से, और ईमान का ताल्लुक है अकायद से। और अकायद में ज़रूरी है कि अल्लाह ताला को एक मानना। किसी भी मोमिन के लिए, मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो ये अकीदा रखे कि अल्लाह एक है। तमाम मैं रसूलों पर ईमान लाता हूँ और उसके साथ मलाइका पर ईमान लाता हूँ, किताबों पर ईमान लाता हूँ, तकदीर के खैर व शर पर ईमान लाता हूँ, मरने के बाद उठने पर और क़यामत के कायम होने पर। इसको ईमान कहते हैं। और इस्लाम ज़ाहरी अमल का नाम है, यानी कलमा कलमे का इकरार करना, शहादत कहना, उसके बाद नमाज, उसके बाद रोज़ा, हज, ज़कात, ये जो आमाल है ये ज़ाहरी अमल है। तो इसका जब मजमुआ बनेगा तो फिर एक मोमिन बनेगा। तो मोमिन पर नमाज फ़र्ज की गई है। अब अगर गामदी साहब जिसको मुसलमान कंसीडर कर रहे हैं, तमाम उम्मत का इजमा है कि वो काफिर हैं, और गामदी साहब कह रहे हैं कि मैं उसके कुफर पर फतवा क्यों लगाऊं, जब आप खुद ही उसको काफिर कह रहे हैं और फिर उसको आप मुसलमान कह रहे हैं। ये बात समझ से बालातर है। ये तो वही बात है कि वो बेवकूफ़ बना लेता है हैरान हूँ, वो बेवकूफ़ बना लेता है हैरान हूँ, जिसे बहाना भी आता न था बनाना मेरे दोस्त। तो कुछ लोग ऐसे लोगों के पीछे लगे हुए हैं। इनको मजहबी सकालर भी कहते हैं, इनको जनाब बड़ा फ़कीह भी कहते हैं। तो फिर खुद का ईमान तो ख़राब है ही है, तो जो लोग इन जैसों को फॉलो करते हैं तो उनका भी ईमान का बेड़ा गर्क इन लोगों ने किया हुआ है। सादा सा जवाब था। और जवाब क्या था? क्योंकि काफिर हैं, काफिर के पीछे नमाज नहीं होती, काफिर की खुद नहीं होती क्योंकि वो मुकल्लिफ नहीं है, तो काफिर के पीछे नमाज नहीं होती, तो आप अपनी नमाज अदा करें। इतना सा जवाब था, इसमें कोई भी मुश्किल बात नहीं थी। लेकिन गामदी साहब की आदत है कि वो शोशा छोड़ते हैं। तो मेरे मोहतरम, याद रखिए आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक ज़ाब्ता अता फरमाया है। अगर आप उस ज़ाब्ते को पकड़ कर रखेंगे तो आपके ईमान की हिफाजत रहेगी, और अगर आप उसको छोड़ देंगे
تو پھر ایمان کی حفاظت نہیں، پھر ایمان آپ کا ڈولنا شروع ہو جائے گا۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیر القرون کرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہتر زمانہ وہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد میرے بعد والوں کا، اس کے بعد میرے بعد والوں کا، یعنی صحابہ کا زمانہ، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ، اس کے بعد صحابہ، پھر تابعین، پھر تبع تابعین۔ آپ دیکھیے کہ ان احباب کا ان لوگوں کے خلاف جنہوں نے اعلان نبوت کیا یا دعوی نبوت کیا، تو صحابہ کرام کا ان کے خلاف کیسا رد عمل رہا، تابعین کا کیسا رد عمل رہا، تبع تابعین کا کیسا عمل رہا، ائمہ اربعہ کا کیسا عمل رہا، اجماع امت کہاں پر ہے، تو آپ کو سوال سیدھا سا مل جائے گا، کیونکہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت کبھی بھی گمراہی پر متفق نہیں ہوگی۔ تو تمام اجماع امت ہے کہ نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر کوئی بندہ خاتم النبیین نہیں مانتا تو وہ کافر ہو جاتا ہے، تو جب کافر ہو جاتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج، تو اس پر کوئی بھی اسلام کے مکلفات نہیں ہے، وہ مکلف نہیں رہے گا۔ اب غامدی صاحب نے ایک فتویٰ چھوڑ کے اب تو یہ ہوگا کہ کوئی بھی چرچ کا پوپ اٹھے گا، کوئی بھی ہندو عیسائی یہودی اٹھ کے کہہ سکتا ہے کہ میں مسلمان ہوں اور میرے پیچھے آ جاؤ، تو آپ اس کے اسلام اور کفر پر جب فتویٰ نہیں لگائیں گے، اس کو دیکھیں گے نہیں، اس کے ظاہری اعمال کو دیکھیں گے نہیں، تو پھر تو آپ جناب غامدی صاحب کی خود نماز نہیں ہوتی تو جس کے پیچھے کھڑے ہیں اس کی تو پہلے نہیں ہوتی، تو پھر تو یہ اس کے جتنے بھی فالورز ہیں وہ تو قادیانیوں کو امام بنا لیں پھر، اور پھر اپنے ایمان کو بیچیں اور اپنے ایمان کا بیڑا غرق کریں۔ تو اس لیے ان لوگوں سے بچا جائے، یہ آپ کے ایمان کے ڈاکو وہ لوگ ہیں۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی سکالر کو اپنا وارث نہیں بنایا، کسی بھی نام نہاد تاریخ دان کو آپ نے نہیں فرمایا کہ یہ میرا وارث ہے، آپ نے فرمایا میرا وارث، میرے دین کا وارث وہ کون ہے، وہ علماء ربانیین ہیں، وہ علماء حق ہیں جنہوں نے ہر دور میں حق کا علم بلند کیا ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے زمانے میں ایک شخص نے دعوی نبوت کیا، تو اس نے کہا کہ مجھے کچھ ٹائم دے، میں آپ کو جواب دیتا ہوں، علامات ظاہر کرتا ہوں، تو آپ نے فرمایا جو تم سے علامت بھی طلب کرے فقد کافرہ، وہ کافر ہو گئے۔ آپ کا تو اتنا سخت فتویٰ ہے، کیوں؟ دلیل آپ نے یہ فرمائی کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ تو ہمیں ان احباب کو دیکھنا چاہیے جو تابعین ہیں، جو تبع تابعین ہیں، جو صحابہ کرام ہیں، ان کا کیا فتویٰ رہا، نہ کہ ایسے لوگ جو اپنے آپ کو طالب علم دین کا بھی نہیں، جی میں فلسفے کا طالب علم، میں تاریخ کا طالب علم ہوں، تو ایسے لوگوں کے پیچھے جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کے خود کے ایمان کا کباڑا ہو چکا ہے، اور اب یہ آپ کے ایمان کے طرف ہے۔ کوئی اٹھتا ہے تو وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ آج جو لوگ ہیں ان کے لیے تو سب سے بہتر دور ہے کہ وہ قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، صحابہ کرام کو بھی یہ فیسلٹی موجود نہیں تھی۔ ایسے لوگ جو فضول قسم کی لغویات کہتے ہیں اور لوگ ان کو اپنا استاد کہتے ہیں، تو جو جیسا استاد ہوگا اس سے بڑھ کر تو بے شرم وہ شاگرد ہوگا۔ تو خدا را اپنے ایمان کی حفاظت فرمائے، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچائے، اور جو ان کے وائرس سے زدہ ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے۔ وآخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین۔